हाउ टू डील विद फैमिली एंड पीयर प्रेशर। नंबर 1, प्रेशर लेना ही बंद कर दो। ऊपर से ये साथ दिलाते रहे कि यू आर वेरी, आई लव यू ऑल, मैं सबको पसंद करता हूँ, मैं सब पे जान छिड़कता हूँ। 5 मिनट जी देख रहे हैं 3 सवाल इंटरव्यू। अंदर से नहीं लेता प्रेशर। कैसे इंसान का कम होगा? जब उसकी वैल्यू कम होगी माइंड के अंदर के भाई इसको मैंने इज्जत दी है, इसकी बात से मेरा दिल हिलता है, मेरा कलेजा हिलता है, मेरा जिगर हिलता है, मैं मूव होता हूँ इनकी बात से। प्रेशर इसी का नाम है ना, यार इनको बुरी ना लगे, इनको बुरी ना लगे, इनको बुरी लगे, बाकी और किसी का नहीं था। जिस तरह किसी और का प्रेशर नहीं होता ना, वैसे इनका भी प्रेशर डाउन करते। भाई अगर मैं एक सही काम करने की कोशिश कर रहा हूँ या एक मैं एक्सपेरिमेंट भी कर रहा हूँ और उसमें गलती भी कर रहा हूँ, उसमें अगर आप मेरे पे तोपे लेके बैठेंगे, एक गलती होगी नहीं छोड़ेंगे, तो अल्लाह तो 99 गलतियों के बाद भी माफ करने वाला होता है। तो ये मिजाज हमारा क्यों नहीं है कि बच्चों को करने दें एक्सपेरिमेंट। व्हाट्सएवर मैं लोगों को कहता हूँ ना भाई, क्या हो जाएगा अगर बर्बाद भी हो जाएगी? बर्बाद नहीं हुआ तो आबाद क्या खाक करेगा जिंदगी को? जो बर्बाद नहीं हुआ वो आबाद क्या करेंगे जिंदगी में? लेने दें एक्सपेरिमेंट उसको, अल्लाह नहीं है संभालने के लिए। और अगर गिर गिर के नहीं भी संभल रहा, आ जाएंगे वहां पर। कोचेस का काम क्या होता है? उसको आगे हल्का सा टैप अप करके कहना कि बेटा लाइन अप योरसेल्फ, मेरे भाई मेरी बहन लाइन अप योरसेल्फ, यहाँ थोड़ा ज्यादा हो। लेकिन अगर हम उसको बिल्कुल ही इलास्टिसिटी नहीं देंगे एक्सपेरिमेंट करने की, तो वो जिंदगी के अंदर फिर वो लकीर का फकीर नहीं बन जाएगा। कोई इस्तेहाद नहीं, कोई इस्तेहाद ही नहीं कर सकता, वो कोई फिक्र ही नहीं होनी उसके अंदर, कोई डेप्थ ही नहीं उसके अंदर। तो प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है। और दूसरी बात ये, जो जिन लोगों की प्रेजेंस से तुझे चोक होना फील हो रहा है, मेरे भाई मेरे दोस्त मेरी बहन, उनके साथ कर क्या रहे हैं आप? अलमरु वाला दीन खलीली, बंदा अपने बराबर वाले के मजहब पे होता है। ऐसे लोगों के इर्द गिर्द क्यों बैठ रहे हो जो प्रेशराइज कर रहे हैं आप? लेकिन अगर रिश्तेदार है और फैमिली है तो फिर आप अपना ताल्लुक रखें, हिसाब किताब रखें। जब वो बात भी कर रहे हो बैठे, दिल का काम बंद कर लें थोड़ी देर। और आपको पता होना चाहिए कि इस सफर की, मैं अपने कौम के बच्चों को, लड़कों को, जवानों को, बहनों को, भाइयों को, भाई ये बात आप अपने कलेजे में डाल लें। मैं सदियों से पढ़ा रहा हूँ सबको, ये जिंदगी है, ये होना है सबके साथ। भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी कामल तरीन मखलूक, इतनी आला अजमलुल खल्की, आज़मुल खल्की, आलमुल खल्की, अकमलुल खल्की, अशरफुल खल्की, अनवरुल खल्की जैसी मखलूक के साथ भी देखें उन्होंने कैसे गंदे रवैये रखे। दिस इज अ पार्ट ऑफ द गेम, लर्न टू एडजस्ट विद दैट। घबराता है इंसान, जीत मगर आपकी होगी अगर आप सस्टेन कर रहे हैं। कैन वी अडॉप्ट दावा एज अ जॉब? दावा इज नॉट अ जॉब, दावा इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ एवरी ह्यूमन बीइंग। बट व्हेन पीपल आर नॉट डूइंग इट, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तो फिर कुछ खास लोगों को उसको एज अ प्रोफेशन लेना पड़ गया। सारे लोग काम कर रहे होते तो हम लोग भी काम कर रहे होते। हाँ, फलाउला नफरा मिन कुल्ली फिरकतिन मिनहुम ताइफा लियतफक्कहू फिद्दीन, के जो एक एलिमेंट है कि एक बेंच ऐसी होगी जो खास तौर पे डीपर नॉलेज, जो शरीयत के फिक़ह और उलमा का, जो बड़े मुज्तहिदीन और बड़े मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन का काम, वो बेंच लेगी। तो वो तो एज अ प्रोफेशन, वो तो उनकी ये जिंदगी है, तो उन्होंने करना ही करना है। वरना दीन का इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून सिक्योर कैसे होना अगर वो नहीं करेंगे? तो ये उलमा से दीन बचा हुआ है। बाकी जो अच्छी बात फैलाने का काम है ये पूरी उम्मत का है। इसमें किसी इसके अंदर किसी को जो है वो हम नहीं कह सकते कि ये किसी खास का है। हाँ, इट शुड नाउ, अब जब दीन की दावत और तबलीग को और इसकी एजुकेशन को और इसकी प्रोसेसिंग को बिल्कुल ही हल्का करके हर किस्म के फनून और लिबरल आर्ट्स और साइंसेस को उठा दिया गया, तो हम डेफिनेटली कहेंगे इसको उठाना चाहिए। इट शुड बी टेकन एज अ कंपनी, इट शुड बी टेकन एज अ प्रोफेशन, इट शुड बी टेकन एज अ कंप्लीट करियर, इट शुड बी टेकन एज अ फुल टाइम जॉब, इट शुड बी टेकन एज समथिंग टू बी ब्रॉट इनटू द मार्केट, इट शुड बी समथिंग दैट हैज अ स्टेक इन द मार्केट। डेफिनेटली दावा के काम को हर लिहाज से फोररनर होना चाहिए जिंदगी की हर फील्ड में। एंड दिस वुड बी, ये मेरा आखिरी सवाल था। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, मेरे लिए खास दुआ करिएगा और अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखिए। मेरी सेहत के लिए दुआ करिएगा, इशारतन कह रहा हूँ, बता नहीं रहा था, तो मेरी सेहत के लिए बहुत दुआ करिएगा। अल्लाह ताला मुझे आफियत दे, अल्लाह ताला पूरी उम्मत को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, जहाँ जहाँ मुसलमान जिस भी जगह से हैं, इंडिया, पाकिस्तान, GCC, व्हाट्सएवर। आई लव यू ऑल, मे अल्लाह ब्लेस यू ऑल, मे अल्लाह प्रिजर्व यू ऑल। कई सुनी बात में जो गलती थी वो सारी मेरी थी, अल्लाह मुझे माफ करे। आपके पेरेंट्स आपको नहीं सही समझ पा रहे, आपका स्कूल आपको नहीं सही समझ पा रहा, आपके मेंटर्स आपको नहीं सही समझ पा रहे, आपका बॉस नहीं आपको सही समझ पा रहा, आपका हाकिम नहीं आपको सही समझ पा रहा, उसमें गन रखें और साथ चलें और वक्त की नौयत को देखते हुए इस्लाह की कोशिश करने की कोशिश करें। वो कहते हैं बहरहाल जब वो फौत हुआ तो मैंने लोगों को बताया उसके बारे में। लोगों ने पूछा ये क्या करता था? उन्होंने कहा कि इसने इस तरह से 7 संतूर निकालते हुए उन्होंने उसको सलीब चढ़ा दिया, फसल अबूहू, उन्होंने जो ना वरमूहू, इस तरह के जो अल्फाज हैं कि पत्थर मारे और सलीब पे चढ़ा दिया। फिर वो कहते हैं मैं दूसरे उस वाले के बाद ना मैं उसी फील्ड के अंदर शाम में एक और आलिम के पास गया, वो नमाजी भी थे और सलातुल खम्स के अल्फाज हैं, हदीस के मतलब मेरे ख्याल से वो 5 नमाजें या से मुराद कुछ और है। वो ज़ुहद में भी बहुत अच्छा था, आखिरत का भी ख्याल रखता था, अल्लाह वाला और बहुत नेक मुत्तकी परहेज़गार। कहते हैं मैंने उनके पास रहा और मुझे दुनिया में बहुत पसंद थे, और लेकिन जैसे ही मैंने उनके साथ कुछ वक्त गुजारा उनकी जो है सुम्मा हज़रतुल वफ़ात, उनकी वफ़ात का वक्त आ गया, वो मरने वाले हो। जब वो मरने लगे तो मैंने उनसे कहा कि भाई मैं तो अपना सब कुछ छोड़ के शाम आया, शाम के बाद मैं आपके पास आया, मेरे पास तो पीछे जाने को कुछ भी नहीं है, मैं तो फैसला कर चुका हूँ, मैंने तो इस दीन को या इस इल्म को या अपने ख्वाब को, इस पर्सपेक्टिव को, इस गोल को पहुंचाना है वहां तक जहां मैं पहुंचाना चाहता हूँ। अब आप मुझे ये बताएं, यू नीड टू टेल मी कि मैं अब आगे यहाँ से कहाँ जाऊँ। तो यहाँ पर मेरा आपको आपकी स्टोरी से लिंकअप अगर करूँ ना, तो आप अपनी जिंदगी में जब फैसले करके निकलते हो ना, या कोई बिजनेस खोलता है या कोई नई दोस्ती बनाता है या कहीं पुराने उससे निकलता है या कोई नया इनिशिएटिव लेता है या नया ख्वाब देखता है या नई फील्ड लेता है या कोई भी चीज जिंदगी में नहीं करता है, तो लोग चाह रहे होते हैं क्विक ट्रिप्स, जल्दी मिल जाए। हालांकि इमाम शाफी रहमहुल्लाह कहते थे बितूली ज़माने लगते हैं किसी चीज को। इल्म, वो तो इल्म के लिए उन्होंने बोला था कि 6 चीजें जो इंसान को इल्म में कामिल होने के लिए चाहिए, उनमें से एक है कि जमाना लंबा होना चाहिए, मुशक्कत लंबे जमानों की। लेकिन बितूली ज़माने के उसूल हर जगह अपनाए होंगे, ये लंबे वक्तों के बात रखी आती, लंबी सदियां कटती हैं तब जाके नाम बनता है, काम बनता है, जमाल आता है, कमाल आता है, हुस्न आता है, लंबा मसला है। तो
اس کے بعد جو ہے ہمارے لوگوں کو چاہیے جلدی کوئک ٹرپس شارٹ کٹ 2 منٹ کے اندر ورک شاپ کراؤ 4 گھنٹے کے اندر سلطنت کھڑی ہو جائے بھائی جان ایسے نہیں ہوتا یہ آج کل ای کامرس کا بھی زمانہ ہے الیکٹرانک میڈیا کا زمانہ ہے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے 1 منٹ میں چیز یوں وائرل ہوتی ہے 1 منٹ میں یوں چیز مارکیٹ میں جاتی ہے ایک ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا دور ہے بٹ اسٹل یاد رکھیے گا کائنات کا ایک اصول ہے جو چیز جتنی جلدی اوپر جاتی ہے نا وہ چیز اتنی جلدی گرتی ہے جو اپنے پورے مقام وضع قطع اوقات زمان لحاظ تحمل بردباری تنوع نوعیتیں یہ ساری چیزوں کے معاملات کر کے آتا ہے نا وہ پہنچتا بھی بہت اپنے آرام سکون کے ساتھ ہے اسے گرانا بھی اتنا آسان نہیں ہوتا کیونکہ وہ روٹس کے اندر بیٹھا وہ چیزوں کی روٹس میں کیا ہوتا ہے وہ سسٹم کی روٹس تک پہنچا ہوا ہوتا ہے وہ لوگوں کی روٹس اور دلوں میں جگہ بنانے میں وقت لگ رہا ہوتا ہے وہ صحیح بندے ڈھونڈنے میں وقت لگا رہا تھا وہ صحیح دشمنیاں سلیکٹ کرنے میں وقت لگا رہا تھا وہ صحیح دوستیاں سلیکٹ کرنے میں وقت لگا رہا تھا وہ صحیح بات کرنے میں اور بات سیکھنے میں وقت لگا رہا تھا وہ صحیح انتخابات کے اندر وقت لگا رہا تھا وہ ایکسپیریمنٹیشنز کر رہا تھا مشاہدات کا محاسبہ کر رہا تھا وہ ان محاسبوں کے نتائج کے اوپر پھر انابت کر رہا تھا رجوع کر رہا تھا علم بار بار ریوائز کر رہا تھا وہ سوچ رہا تھا وہ تفکر کر رہا تھا وہ جو ہے عزم اور قصد کے بیچ کے اندر انٹینٹ اور کانٹینٹ کے بیچ میں قوت ارادہ قوت استدلال کے بیچ میں ایک لیولز بنا رہا تھا وہ اپنے لیولز کو مینیپولیٹ کرنا سیکھ رہا تھا منور کرنا سیکھ وہ اپنی ڈیسیژن میکنگ اور اسٹریٹجک مینجمنٹ کو سیکھ رہا تھا یہ سب چیزیں وقت لیتی ہیں 2 منٹ میں نہیں ہو جاتا 2 منٹ کے اندر آپ اپنے منہ سے یہ بات کر دیں 2 منٹ میں یہ کہہ دیں 2 منٹ میں یہ کر دیں 2 منٹ میں کچھ بھی نہیں ہوتا 2 منٹ میں تو یہ کہتے ہیں میگی نوڈل بھی 2 منٹ میں نہیں بنتا ہوگا میرے خیال سے وہ بھی زیادہ ٹائم لیتا ہے تو وہ بھی اس کے پیچھے کتنے سالوں کی محنت ہے کہ وہ 2 منٹ میں رزلٹ دے دیتا ہے میگی نوڈل بھی جو آپ کا کہنے کا مطلب آپ سے یہ ہے وہ بیمبو ٹری والی مثال نا لیس براؤن نے جو دی تھی اپنے ایک لیکچر کے اندر کہ وہ 6 سال یا 5 سال اس بیمبو ٹری کو پانی دینا چائنیز بیمبو ٹری کو پانی دینا پڑتا ہے 5 سال پھر جا کے وہ شوٹ مارتا ہے اوپر میٹروں کے لحاظ 5 سال لوگ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں بیوقوف آدمی مٹی میں پانی دندا پہ لوگ وقت لیتی ہیں چیزیں وقت لیتی ہیں تو ہر چیز کو پہنچنے کے لیے میں اپنے بچوں کا اپنے قوم کے لوگوں کا اپنے جوانوں کا اپنے سسٹم کے لوگوں کا پاکستانیوں کا یہ مزاج بننا چاہیے بھائی تھنگس ٹیک ٹائم یہ جھٹ پٹ انقلاب یہ جھٹ پٹ چینج اور یہ جھٹ پٹ ریزلٹس دیتے ہیں ایسے نہیں ہوتا اس سے آپ کے اندر ایجوٹیشن اور نیگیٹیوٹی ختم ہوگی جب آپ یہ مان لیں گے نا بھائی جھٹ پٹ کچھ نہیں ہوتا جھٹ پٹ کوئی چیز ہی نہیں دنیا میں کوئی چیز ہی نہیں جسے آپ جھٹ پٹ کہہ سکیں وقت لیتی ہیں چیزیں اس کے اندر دماغ لگتے ہیں اس میں لوگ آتے ہیں پہلے آپ ہوتے ہو پھر 50 لوگ آنے ہوتے ہیں پھر غداریاں ہو رہی ہوتی ہیں پھر آپ کے خلاف پروپوگنڈے چل رہے ہوتے ہیں پھر آپ کے آگے محاذ کھل رہے ہوتے ہیں پھر آپ نے جن کے ساتھ شروع کام کیا ہوتا ہے پھر بعد میں ان کے ساتھ نہیں کرنا ہوتا کسی کو انکار کرنا ہوتا ہے کسی کے ساتھ اقرار کرنا ہوتا ہے کسی دشمن کے ساتھ پہلے دشمنی رکھی ہوتی ہے بعد میں دوستی کرنی ہوتی ہے بعد میں دوستی کی ہوتی ہے پہلے دشمنی کی ہوتی ہے کچھ لوگوں کو پہلے سروں پہ بٹھایا ہوتا ہے پھر نیچے لانا ہوتا ہے پھر کچھ لوگوں کو نیچے بٹھایا ہوتا ہے ان کو اوپر اٹھانا ہوتا ہے پھر کچھ لوگوں کو اگنور کیا ہوتا ہے پھر انہیں اکاؤنٹ میں لانا پڑتا ہے پھر کچھ لوگوں کو اس طریقے سے ان کو کچھ لوگوں کی تعریف زیادہ کر دی ہوتی ہے ان کو ڈیٹاکس کرنا ہوتا ہے کچھ لوگوں کو ڈیگریڈ کر دیا ہوتا ہے غلطی سے ان کو پھر اٹھانا ہوتا ہے کچھ لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کر دیا ہوتا ہے ان کو اٹھانا ہوتا ہے پھر اپنا روپ بٹھانا ہوتا ہے پھر شیر نے صبح للکارنا ہوتا ہے پھر شیر نے اپنا دھاڑنا ہوتا ہے پھر اس نے اپنے ظاہر اور باطن کے اندر کی جنگ کو مینج کرنا ہوتا ہے پھر اس نے اپنے پلس مائنسز کرنے ہوتے ہیں یہ سارے مسائل میں جلدی کیسے ہو سکتے 1 منٹ کے اندر اب لوگ کہتے ہیں جی ہم نے کتاب پڑھ لی آپ کسی بھی تھنکر کی کتاب پڑھ لیں گے وہ سارے اصول آپ پر اپلائی کیسے ہو سکتے ہیں اس ٹائم پر یا تو بندہ کہتے ہیں نا بھائی میں اتنا کامل اور کول ہوں میرے میں ساری چیزیں آ چکی ہیں اس کتاب سے بھی بڑی ہاں وہ ہوتا ہے دیٹ کمز آفٹر ٹائم ایکسپیرینس کے بعد آپ سے چیزیں بہت جلدی ہوں گی لیکن ایک ٹائم لگتا ہے 30 35 تک پہنچنے کے لیے ابھی آپ کے آگے بہت سی چیزیں نہیں کھلی بہت سی چیزیں آپ نے ایکسپیرینس نہیں کی ہوں گی ابھی اس لیے آپ کو اس کا ول نہیں آتا آپ کو اس کا ٹیسٹ نہیں آتا اس ٹائم پر جلد بازی آپ کو مروا دیں گی تو آج میں ویسے ایک سوال پڑھا تھا کسی نے کہا جی بزنس کرنے کی اچھی عمر کیا ہے میں کہتا ہوں کسی بھی چیز کی کوئی عمر شمر نہیں ہوتی سوال یہ ہونا چاہیے تھا کس ایج میں جا کے میں اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر سکتا ہوں تو جتنی بچپن سے اگر ایک معاشرے کے اندر یہ مائنڈ سیٹ ہو نا پیرنٹ سے لے کے اگر گھر میں یہ معاشرہ ہونا کہ بھائی میں نے اپنے بچے کو 12-13 سال کی عمر تک یہ امام بنا دینا ایسا تھنکر بنا اس کی ہر تربیت کا اگر مائنڈ سیٹ ہو تو وہ 12-13-14 تک آ کے نا گھوڑا چلانے سے لے کے نا ملک چلانا بھی سیکھ لے گا جب سوچ یہ تھی کہ بچپن سے اس کی بیس میں نا میں نے ہر اس کا کوئی لمحہ ایسے نہیں جانے دینا اس کو اگر کھیل تفریح کا بھی ٹائم دینا تو اس کی ہر چیز میں ذمہ داری لیتا ہوں ایک قوم کو لیڈر دینے کی جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں جزاک اللہ خیر